अस्सलाम वालेकुम। जब दिन कदरे गर्म और रातें हल्की ठंडी होने लगें या मौसमियाती तब्दीली के दौरान बारिशें हों, नमी में इजाफा हो, तो ये माहौलियाती तनाव कमज़ोर मदाफ़ती निज़ाम वाले जानदारों को मुतासर कर सकता है। परिंदों के गले से हर हर की आवाज़ें निकलें, रेशा, बलगम, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, छींकें, सांस लेने में दिक्कत, फॉल कॉलरा, इकोलाई, सीआरडी, सीसीआरडी, ब्रोंकाइटिस, कोराइजा, एंट्राइटिस, एलर्जी और दीगर जरासीमी बीमारियों के इलाज मुआवजा के सिलसिले में जेंटाकोम्बिसोन इंजेक्शन के इस्तेमाल से शानदार नताइज सामने आते हैं। ये इंजेक्शन दो मजबूत एंटीबायोटिक्स और दो एजेंट्स का मरकब है। एक दूसरे के साथ मिलकर बेहतरीन नताइज देने वाली दो ताकतवर एंटीबायोटिक्स इन्फ्लेमेशन यानी सोजश के खात्मा के लिए एक मौसर एजेंट और एक एजेंट जो एलर्जी का खात्मा करे यानी बैक वक्त एंटीबैक्टीरियल, एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटी हिस्टामिन। इस 10 ml के जेंटाकोम्बिसोन इंजेक्शन में टाइलोसिन, टार्ट्रेट, डेक्सामेथासोन, जेंटामाइसिन सल्फेट और क्लोरफेनिरामिन शामिल हैं। मुर्गियों पोल्ट्री बर्ड्स के लिए जेंटाकोम्बिसोन की मिकदार 1 ml फी 10 किलोग्राम औसत जिस्मानी वजन के हिसाब से होगी। मुतासरा जानदार को लगातार 3 दिनों तक छाती में यानी पट्ठे में इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन लगाएंगे। बड़े जानवरों के लिए 1 ml यानी 1 मिलीलीटर या 1 cc जेंटाकोम्बिसोन इंजेक्शन फी 15 किलोग्राम औसत जिस्मानी वजन के हिसाब से 3 दिनों तक पट्ठों में टीका लगेगा। अगर 1 किलोग्राम औसत जिस्मानी वजन का जानदार है तो उसे 0.1 cc यानी 0.1 ml जेंटाकोम्बिसोन टीका लगाएंगे। 1.5 किलोग्राम औसत जिस्मानी वजन वाले परिंदे को 0.15 cc जेंटाकोम्बिसोन और 2 किलोग्राम एवरेज वजन के चिकन को 0.2 cc यानी 0.2 ml जेंटाकोम्बिसोन टीका लगाएंगे। सीआरडी ज्यादा पेचीदा ना हो तो इलाज मुआवजा इंतहाई आसान हो जाता है, और अगर इन्फेक्शन बिगड़ जाए, सीआरडी के साथ साथ इकोलाई इन्फेक्शन भी हो जाए, तो फ्लाक में बहुत जल्द सीसीआरडी मर्ज भी दिखाई देगा। बहरहाल सीआरडी हो, सीसीआरडी या इकोलाई, इलाज मुआवजा के लिए जेंटाकोम्बिसोन इंजेक्शन इस्तेमाल करवा सकते हैं। हत्ता कि अगर फ्लाक पे वायरसेस हमलावर हों तो अलामात की शिद्दत में कमी लाने और जानदारों को जल्द सेहतयाब करने के सिलसिले में जेंटाकोम्बिसोन इंजेक्शन का इस्तेमाल मुस्बत नताज देता है। सीआरडी में आपके कीमती परिंदे नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और मिलते जुलते मसाइल का शिकार होंगे। नशोनुमा और पैदावार दोनों मुतासर होंगे। सीसीआरडी में नाक से मसलसल रतूबत बहती दिखाई देगी, जानदार खांसी, छींके करेंगे, मुंह के मुख्तलिफ हिस्सों में सोजश होने लगेगी, जबकि ब्रोंकाइटिस में हवा के गुजर वाले रास्ते फेफड़ों का इन्फेक्शन दिखाई देगा, इरिटेशन होगी, सोजश, खांसी, म्यूकस यानी रेशा की मिकदार में इजाफा, सांस की तंगी, हल्का बुखार, हर हर की आवाज़ें और खराब छाती जैसी अलामात होंगी। इन तमाम सूरतों में जेंटाकोम्बिसोन इंजेक्शन का इस्तेमाल बेहतर हिकमत अमली है। गाय, भैंस, भेड़ बकरी और दीगर जानवरों में निज़ाम तनफ़्फ़ुस की बीमारियां, गलगोटू, नमूनिया, सांस की नाली की सोजश, निज़ाम इन्हज़ाम के मसाइल, आंतों की सोजश, इसहाल यानी डायरिया, गुर्दा, मसाना, पेशाब की नाली और थनों की सोजश, दीगर अमराज मसाइल मसलन जहम, रेशा, पट्ठों की सोजश और एलर्जी का नहायत ही मौसर इलाज आपको जेंटाकोम्बिसोन इंजेक्शन की सूरत में मैसर होगा। इस इंजेक्शन को जब भी इस्तेमाल में लाना हो, इस तरह से पैकिंग खोलें, बोतल वायल बाहर निकालें, हिलाएं, ऊपर से कवरिंग उतारें। आपके पास नई सिरिंज दस्तयाब होनी चाहिए। सिरिंज में मतलूबा मिकदार में दवा भर के मुतासरा जानदार को टीका लगाएं और बोतल को, वायल को दोबारा पैकिंग में डालकर उस जगह पे रखें जो कदरे ठंडी और खुश्क हो। जिस कमरे में इसे स्टोर करें वहाँ टेम्परेचर यानी दर्जा हरारत 25 डिग्री सेल्सियस से तजावज़ ना करे, और जेंटाकोम्बिसोन को बराह रास्त सूरज की रोशनी से बचाएं। बोतल के अंदर मौजूद सोल्यूशन में अगर आपको क्रिस्टल्स दिखाई दें तो बोतल को नीम गर्म पानी में रखकर कदरे गर्म कर लें जब तक क्रिस्टल्स हल ना हों। इस्तेमाल में लाने से पहले
اس کی ایکسپائری ڈیٹ یعنی تاریخ تنسیخ ضرور دیکھیں، ایکسپائرڈ دوا نہ خریدیں اور دوران خریداری تسلی کر لیں کہ پیکنگ محفوظ ہو، پہلے سے ہی کھلی ہوئی نہ ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس میں سے کچھ حصہ استعمال کر کے اسے دوبارہ لمبے عرصے کے لیے اسٹور کیا گیا، ذخیرہ کیا گیا تاکہ دیگر حضرات کو فروخت کی جا سکے، تو ایسی پیکنگ نہ خریدیں۔ جینٹاکومبسون انجیکشن میں موجود ٹائلوسین ٹارٹریٹ کا جانداروں کو CRD یعنی کرونک ریسپیریٹری ڈیزیز مائکوپلازما گیلی سیپٹیکم سے نجات دلوانے میں اہم کردار ہے، اور بہت سے سیانے فارمر حضرات پرندوں کو مائکوپلازما گیلی سیپٹیکم CRD سے تحفظ فراہم کرنے کے لیے احتیاطی تدبیر کے طور پہ جینٹاکومبسون استعمال کرواتے ہیں۔ اگر آپ کو جینٹاکومبسون انجیکشن میسر نہ ہو تو قریبی ویٹنری کلینک سے جینٹامائسین سلفیٹ جو کہ جینک 10 کے نام سے دستیاب ہوگا، اس کی چھوٹی پیکنگ خریدیں۔ یہ آپ کو 50 سے لے کر 100 ml حتیٰ کہ اس سے زیادہ ml کی پیکنگ میں بھی میسر ہوگی۔ پلاسٹک کے برتن میں 100 ملی لیٹر تازہ صاف پانی بھر کے اس میں 1 ملی لیٹر یعنی 1 cc جینٹامائسین ڈال کر حل کر کے محلول تیار کریں، اور اب اس محلول میں سے 0.2 یعنی 0.2 cc سرنج میں بھر کر متاثرہ برڈ کو زیر جلد پہلا ٹیکہ لگائیں گے، اور ٹھیک 24 گھنٹوں کے بعد اسی طریقہ کار کو دہرا کر دوسرا انجیکشن لگائیں گے، اور جلد سے جلد متاثرہ پرندوں کو غذا پانی کی جانب مائل کر کے صحت یاب کرنے کی کوشش کریں گے۔ وسیع پیمانے پہ کام کرنے والی جینٹامائسین سلفیٹ نہ صرف موسمیاتی تناؤ سے متاثرہ پرندوں کے نظام تنفس کی صحت بحال کرتی ہے، بلکہ اگر آپ کے پاس چھوٹی عمر کے برڈز ہیں، چکس ہیں، تو ان کی آغاز میں اموات روکنے، انہیں اسٹیفلوکوکس انفیکشنز، مائکوپلازموسس، CRD، سالمونیلا، ایکولائی سے محفوظ رکھنے یا بطور علاج بھی اچھے نتائج دیتی ہے۔ اس کے علاوہ موسمیاتی تبدیلی کے دوران مختلف وجوہات کی بنا پہ جانداروں کے اجسام سے امائنو ایسڈز، وائٹامنز، الیکٹرولائٹس کی کمی ہونے لگتی ہے، اور بعض اوقات کمی اس قدر شدید ہو جاتی ہے کہ ایمرجنسی جیسی صورتحال درپیش ہوگی، تو ایسے حالات میں ایمیوائکام کے نام سے دستیاب امائنو ایسڈز، وائٹامنز اور الیکٹرولائٹس کا آمیزہ بہترین چوائس ہے۔ یہ آپ کو 50 ml، 100 ml حتیٰ کہ اس سے زیادہ ملی لیٹر کی پیکنگ میں بھی قریبی ویٹنری کلینک سے بآسانی میسر ہو جاتا ہے۔ اسے آپ انٹراوینس یعنی نس میں بھی لگا سکتے ہیں، سب کٹ یعنی زیر جلد بھی، اور انٹراماسکولر یعنی پٹھوں میں بھی۔ پولٹری برڈز کے لیے ایمیوائکام کی مقدار 1 ملی لیٹر یعنی 1 cc فی 5 کلو گرام اوس جسمانی وزن کے حساب سے ہوگی، اور اگر آپ کے پاس موجود متاثرہ جاندار کا جسمانی وزن 1 کلو گرام کے لگ بھگ ہے تو اسے 0.2 ml ایمیوائکام دن میں 2 مرتبہ لگاتار 3 دنوں تک لگائیں گے۔ دیگر لائف سٹاک، دیگر جانوروں کے لیے اس انجیکشن کی مقدار مختلف ہوگی۔ اگر آپ کو جینک 10 یا جینٹاکومبسون میسر نہ ہوں تو گھر میں موجود جانداروں کو مختلف امراض سے محفوظ رکھنے یا مرض کی صورت میں علاج معالجہ کے لیے وسیع پیمانے پہ اثر دکھانے والا یہ امیزہ استعمال میں لا سکتے ہیں۔ سیمنز کمپنی کا تیار کردہ یہ والا مرکب 20 گرام کی پیکنگ میں قریبی ویٹنری کلینک سے دستیاب ہوتا ہے۔ ٹائلوسین، ایریتھرومائسین اور فیورولٹاڈون جیسی طاقتور اینٹی بایوٹکس پانی میں حل پذیر پاؤڈر کی صورت میں ٹائلوفورسن نام سے میسر ہوتی ہیں، جنہیں لائف سٹاک اور پولٹری برڈز میں بیکٹیریل بیماریوں کے علاج کے سلسلے میں استعمال میں لایا جاتا ہے۔ جاندار CRD یعنی لمبے عرصے کے عارضے کے باعث پیچیدگیوں کا شکار ہوں، یا کورائی جیسے مرض کی زد میں آ جائیں، منہ ناک پہ سوزش دکھائی دے، یا ہڈیوں جوڑوں کے مسائل کا سامنا ہو، کولیبیسیلوسس ایکولائی، ایسکریشیا کولائی حاملہ آور ہو، یا فلاک میں سالمونیلوسس کے کیسز دکھائی دے، مائکوپلازما سے نجات دلوانی ہو، یا ہسٹومونیسس، بلیک ہیڈ بیماری سے، تو ٹائلوفورسن کو استعمال میں لایا جا سکتا ہے۔ یہ اینٹی بایوٹکس جانداروں کے نظام انہضام، گٹ ہیلتھ اور نظام تنفس کے بہتر کام کرنے کے سلسلے میں اچھے نتائج دیتی ہیں۔ پانی میں حل پذیر پاؤڈر ٹائلوفورسن کو بطور پرہیز بھی استعمال کروا سکتے ہیں، یعنی کسی بھی قسم کے مرض کی علامات نہ دکھائی دیں، جاندار صحت مند ہوں، کھانا پینا بھی ٹھیک ہو، لیکن علاقے میں وبا پھوٹنے یا غیر معیاری غذا
या मौसमियाती तब्दीलियों के बायस आपको खदशा लाहक हो कि परिंदे अमराज की जद में आ सकते हैं, तो एहतियाती तदाबीर के तौर पे टाइलोफोर्सन इस्तेमाल करवाने में कोई हर्ज नहीं। तरीका इस्तेमाल ये होगा कि बीमारी की सूरत में साफ़ प्लास्टिक के बर्तन में 1 लीटर ताज़ा पानी भरें, इसमें 4 ग्राम टाइलोफोर्सन पाउडर शामिल करके अच्छी तरह से हल करें और मुतासरा जानदारों को पीने के लिए दें। रोज़ाना 8 घंटे लगातार 5 दिनों तक इस्तेमाल करवाएं। और अगर बचाव के लिए यानी अमराज की रोकथाम के सिलसिले में ये पाउडर इस्तेमाल करवाना हो तो 1 लीटर पानी में 2 ग्राम टाइलोफोर्सन पाउडर शामिल करके पिलाएं। रोज़ाना 8 घंटे और लगातार 5 से 6 दिनों तक इन एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल जारी रखें। पानी के अलावा खुराक में शामिल करके भी जानदारों को दे सकते हैं। इलाज मुआवजा के सिलसिले में 5 किलो खुराक में 20 ग्राम का एक पैकेट मिक्स करेंगे, जबकि बतौर परहेज़ इस्तेमाल करवाना हो तो 5 किलो खुराक में आधा पैकेट यानी 10 ग्राम टाइलोफोर्सन अच्छी तरह से हल करके जानदारों को देंगे। रोज़ाना दोपहर की खुराक में लगातार 3 से 5 दिनों तक। अपना ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।